जंग यमामा, नबूवत का झूठा दावा करने वाला ये मुसलमा कज़्ज़ाब। और क्यों कत्ल करना चाहते थे हज़रत वाशी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इस मुसलमा कज़्ज़ाब को। 700 से ज़ायद हाफ़िज़ कुरान की शहादत की वजह बनने वाली ये जंग कैसे क्रेडिट ले जाती है कुरान पाक को एक किताब की शक्ल देने में। क्या बात हुई थी हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बीच में। कहाँ 13,000 मुसलमान और कहाँ 40,000 का एक लश्कर। क्या एग्जैक्टली हुआ था इन दोनों के बीच में, आइए जानते हैं आज के इस वीडियो में। जंग यमामा इस्लाम की सबसे बड़ी और सबसे इम्पोर्टेंट जंगों में से एक जंग। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसाल के बाद जब खिलाफत हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को मिली, तो जहाँ लोगों ने ज़कात देने से इनकार किया, वहाँ बहुत सारे लोगों ने झूठी नबूवत का दावा भी किया। इनमें एक मुसलमा कज़्ज़ाब था। ये नजफ़ ईस्टर्न सऊदी अरेबिया से था और बनु हनीफा के कबीले से था। बनु हनीफा उस वक़्त का सबसे फ़ेमस और सबसे मज़बूत कबीला था। ये आज के दौर में भी सबसे फ़ेमस और सबसे मज़बूत कबीला है। अब्दुल अज़ीज़ से लेकर मोहम्मद बिन सलमान आज भी उसी कबीले से तल्लुक़ रखते हैं और आज भी ये कबीला सबसे फ़ेमस और सबसे मज़बूत है। बचपन से ही अपनी सारी एजुकेशन रोमन एम्पायर के सिटी दमिश्क के एक बहुत बड़े इंस्टीट्यूट से हासिल की। वहाँ से एजुकेशन लेने के बाद जब ये अपने कबीले में वापस लौटा तो लोगों ने इसको बहुत इज़्ज़त दी। ये ऐसे ही है जैसे आज के दौर में कोई हार्वर्ड और ऑक्सफोर्ड से पढ़कर किसी गाँव में जाता है तो उसको इज़्ज़त दी जाती है। इसको बहुत ज़्यादा इज़्ज़त दी जाने लगी और जल्द ही लोगों ने इसको अपने कबीले का सरदार बना लिया। वहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना फ़तह किया और मदीना फ़तह करने के दौरान भी बहुत सारी जंगें हुई, जैसे जंग उहद, जंग बदर और जंग खंदक। सुलह हदीबिया के बाद मदीना के हालात बेहतर हो गए और मुसलमान मदीना में मजबूत होना शुरू हो गए। कुछ ही अरसा के बाद मुसलमानों ने मक्का भी फ़तह कर लिया। बहुत सारे लोगों को इस चीज़ का बखूबी इल्म हो गया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेसिकली अल्लाह ताला के आखिरी नबी हैं और आखिरी रसूल हैं। सो अरब के बहुत से कबाइल ने इस्लाम कबूल करना शुरू किया। बनु हनीफा ने भी अपने इन सरदारों को कहना शुरू किया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाएं और जाके वहां से इस्लाम कबूल करें और हमें भी इस्लाम कबूल करवाएं। मुसलमा कज़्ज़ाब अपने कुछ साथियों के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाता है और जाके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठता है और बात करता है कि हम इस्लाम कबूल कर लेंगे, हम आपको मान लेंगे कि आप अल्लाह के आखिरी रसूल हैं, लेकिन एक शर्त पे। शर्त वो ये है कि जब आपका विसाल हो तो आप खिलाफत की जिम्मेदारी मुझे देंगे। ये मशहूर वाक़या है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खजूर की एक टहनी पकड़ी और उसे कहा, मैं तुम्हें ये खजूर की टहनी भी ना दूं, खिलाफत को बहुत दूर की बात है। वो गुस्से से वहां से उठता है और अपने साथियों के साथ दोबारा अपने कबीले में जाता है। कबीले में जाने के बाद बहुत सारे लोगों को इकट्ठा किया जाता है। उस इज्तिमा में वो ये बताता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उसकी मुलाकात हुई थी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको इक्वल नबी डिक्लेयर कर दिया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मदीना को देखेंगे और वो इस एरिया को देखेगा। कुछ लोगों ने बड़ी खुशी से उसकी बात का यकीन कर लिया और कुछ लोग अभी भी शशोपन में थे कि ये किस तरह की बात है। वहां मुसलमानों ने एक शख्स को इस कबीले में भेजा कि वो जाके वहां पे ये सारी सिचुएशन क्लियर करें कि ये झूठ बोल रहा है। वो शख्स वहां पे पहुंचता है, लोगों को इकट्ठा किया जाता है और वो मजमे में बताता है कि ये मुसलमा कज़्ज़ाब जो बात कर रहा है ये बिल्कुल सच बात कर रहा है। लोगों को फिर यकीन आ जाता है उसकी बात पे और लोग जोक दर जोक मसलमा कज़्ज़ाब को फॉलो करना शुरू कर देते हैं। जो ही ये सफर शुरू होता है, इस सफर के दौरान वो फजर की नमाज को खत्म कर देता है, ईशा की नमाज को खत्म कर देता है, बिना गवाहान के निकाह को आम कर देता है, फांसी को आम कर देता है, शराब को आम कर देता है और रमजान के रोजे कम कर देता है। इतना आसान इस्लाम प्रेजेंट करता है कि जहां किन्हीं कुर्बानियों के बाद लोगों ने इस्लाम कबूल किया था, वहां लोग जोग दर जोग इस्लाम में दाखिल होना शुरू हो गए। अब ये सवाल पैदा होता है कि इतनी कुर्बानियों के बाद और इतनी स्लोली ग्रेजुअली लोगों ने इस्लाम कबूल किया और मसलमा कज़ाब का सू कार्ड इस्लाम लोगों ने इतनी जल्दी कबूल करना क्यों शुरू किया। तो ये बात वहां जाती है जब मक्का के कबाइल ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा था कि अगर आप हमारे खुदाओं को भी अपने खुदा के साथ मान लेते हैं तो हम आपको आखिरी रसूल भी मानेंगे, हम आपको इज्जत भी देंगे। उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बड़ी फेमस हदीस थी जिसका मफहूम ये है कि अगर तुम लोग मेरे एक हाथ पे चांद और दूसरे हाथ पे सूरज भी रख दो, मैं तब भी आप लोगों के खुदाओं को नहीं मानूंगा। ये इस्लाम की कुर्बानियां थी, ये इस्लाम के स्टैंडर्ड से, लेकिन उसको सारा चेंज किया गया। इवन के कुरान पाक की आयत को चेंज करके एक नया कुरान बनाने की कोशिश भी की गई। फिर मुसलमा कज़ाब ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक खत लिखा। उस खत में ये लिखा गया कि मुस्लिमा कज़्ज़ाब अल्लाह के रसूल की तरफ से हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल को
آدھی دنیا آپ کی اور آدھی دنیا میری، آپ اپنی دنیا کی نبوت سنبھالیں اور میں اپنی دنیا کی نبوت سنبھالتا ہوں۔ اس کے جواب میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خط لکھا کہ اللہ کے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے مسلمہ کذاب کو، یعنی جھوٹے آدمی کو، کہ دنیا نہ میری ہے نہ تمہاری ہے، دنیا اللہ کی ہے، اللہ جس سے چاہے دنیا دے۔ یہ سلسلہ ایسے ہی چلتا رہا، اس کی یہ ہمت نہ ہوئی کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی میں بغاوت کرے۔ اس نے کوئی بغاوت نہیں کی۔ جو ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہوا اور خلافت ملی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، تو مسلمہ بن کذاب نے اعلان کر دیا جھوٹا نبی ہونے کا اور بغاوت کرنا سٹارٹ کر دی۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان بغاوتوں سے نمٹنے کے لیے 11 فوجیں بنائیں۔ ان میں سے ایک فوج کو حضرت اکرمہ کی سربراہی میں مسلمہ کذاب کی طرف بھیجا گیا اور ان کو یہ انسٹرکشنز پاس کی گئیں کہ آپ لوگوں نے جسٹ اس کی فوج کو روکنا ہے، اس پہ حملہ نہیں کرنا، بٹ اس طرح کے سرکمسٹانسز بنے کہ ان پہ حملہ کرنا پڑا اور مسلمانوں کو شکست ہوئی۔ اس کے بعد دوبارہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک اور لشکر تیار کیا اور وہ مسلمہ کذاب کی طرف بھیجا، لیکن اس لشکر کو بھی شکست ہوئی۔ اس کے بعد باری آتی ہے اللہ کے شیر کی، حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو 13,000 مسلمانوں کا ایک لشکر تیار کر کے دیا اور ان کو واضح انسٹرکشنز تھی کہ وہ حملہ کریں گے مسلمہ کذاب پہ اور اس کو نیست و نابود کر دیں گے۔ یہ لشکر روانہ ہوتا ہے اور یہ پہنچتا ہے مسلمہ کذاب کے پاس، کہاں ایک طرف 13,000 مسلمانوں کی فوج اور کہاں ایک طرف 40,000 کا لشکر۔ یہ دونوں لشکر ایک دوسرے کے سامنے آتے ہیں۔ سٹارٹ میں وہاں سے کچھ سپاہی آتے ہیں، مسلمان پیچھے ہٹتے ہیں، لیکن حضرت خالد بن ولید اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھائی حضرت زید بن خطاب کچھ صحابہ کے ساتھ آگے بڑھتے ہیں اور ان پہ حملہ کرتے ہیں۔ اس جنگ کو کمپیئر کیا جاتا ہے جنگ حنین کے ساتھ، جہاں سیم سینیریو ہوا تھا، مسلمانوں کی فوج ٹیک پہ چلی گئی تھی، پیچھے چلی گئی تھی، پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آگے بڑھے اور انہوں نے لیڈرشپ کی ایک عظیم داستان رقم کی۔ حضرت خالد بن ولید اور حضرت زید بن خطاب کچھ صحابہ کے ساتھ آگے بڑھتے ہیں اور حملہ کرتے ہیں 40,000 کی اس فوج پہ۔ اتنی تیزی سے حملہ کیا جاتا ہے کہ وہ ہیوی ہو جاتی ہے مسلمانوں کی فوج ان 40,000 لوگوں پہ۔ وہ آہستہ آہستہ پیچھے ہٹتے ہیں اور پیچھے ہٹتے ہٹتے وہ ایک ایسے باغ میں چلے جاتے ہیں جس کی چاروں طرف سے دیواریں تھیں اور اس کے دروازے کو اندر سے بند کر دیتے ہیں۔ یہاں ہمت کرتے ہیں ایک صحابی جن کا نام تھا حضرت ابرہ بن مالک۔ یہ ریکویسٹ کرتے ہیں حضرت خالد بن ولید سے کہ وہ ان کو اجازت دیں اور وہ کسی طرح سے ان کی طرف چلے جائیں دیوار پھلانگ کے اور اندر سے جا کے دروازہ کھول دیں، لیکن ان کو اجازت نہیں ملتی کیونکہ یہ کسی خودکشی سے کم نہیں تھا۔ بٹ ایونچولی یہ ڈیسائیڈ کیا جاتا ہے کہ وہ صحابی جائیں گے۔ وہ جاتے ہیں، اندر سے دروازہ کھولتے ہیں اور مسلمانوں کی یہ فوج حملہ کر دیتی ہے کافروں کی اس فوج پہ۔ یہ سارے ایک دوسرے سے لڑ رہے ہوتے ہیں تو وہاں ایک کونے میں ایک شخص موجود تھے جن کا نام تھا حضرت حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ وہ اپنی نظر رکھتے ہیں مسلمہ کذاب پہ۔ مسلمہ کذاب چونکہ بھاگ رہا تھا تو وہ ان کی طرف بھاگتے ہیں۔ یہ وہی حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں جنہوں نے حضرت ابو سفیان کی بیوی ہندہ کے کہنے پہ حضرت حمزہ کو قتل کیا تھا۔ پھر جب متفقہ ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو معاف کر دیا اور ان کو کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے نہ آیا کریں۔ اپنے اس داغ کو ختم کرنے کے لیے انہوں نے ارادہ کیا کہ یہ مسلمہ کذاب کو ختم کریں گے اور اپنے فیمس نیزے سے ان پہ حملہ کیا اور اس کو ختم کر دیا۔ اس جنگ کی فتح کے بعد مسلمانوں کی پورے عرب پہ حکومت ہوگی۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت پورے عرب پہ تھی۔ اس جنگ کے بعد اس جنگ میں ٹوٹل 700 سے زیادہ حافظ قرآن شہید ہوئے اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بات کی کہ اگر ایسے ہی ہمارے حفاظ کرام شہید ہوتے رہے تو ایک وقت آ سکتا ہے جب مسلمانوں میں ایک تنازع آئے گا، مسلمانوں میں اختلاف ہوگا قرآن پاک کی ترتیب پہ، کیونکہ اس وقت قرآن پاک کو ایک بک کی شکل نہیں دی گئی تھی، ڈیفرنٹ چھوٹے چھوٹے صوفوں کی شکل میں ڈیفرنٹ جگہوں پہ تھا قرآن پاک۔ اس لیے انہوں نے اس وقت قرآن پاک کو ایک بک کی شکل دی۔ یہ کریڈٹ اس جنگ کو جاتا ہے۔ اس جنگ سے نہ صرف مسلمانوں کو کامیابی ہوئی بلکہ قرآن پاک آج کی جو لیٹسٹ کتاب ہے اس فارم کے اندر اس دور میں قرآن پاک آیا۔ نبوت کا دعویٰ کرنے والوں کا ایسے ہی خاتمہ ہوتا رہے گا، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا انا خاتم النبیین لا نبی بعدی، میں آخری نبی ہوں اور میرے بعد کوئی نبی نہیں ہوگا۔